यूके कर्ज में पूरी तरह डूब गया। हुकूमत का रोजाना 650 मिलियन पाउंड उधार लेकर सरकारी अमूर चलाने का इंकशाफ हुआ है। बरतानिया का कौमी कर्जा 3 ट्रिलियन पाउंड तक जा पहुंचा है। यूके में पैदा होने वाला हर बच्चा 50,000 पाउंड का मकरूज हो चुका है। बरतानवी हुकूमत क्या बेल आउट पैकेज के लिए IMF की जानिब जा रही है? हुकूमत पर इतना बड़ा कर्जा किसने चढ़ाया है? आखिर किसकी गलतियां हैं? मईशत डूबने पर बरतानवी अवाम पर कितने बड़े टैक्स नाफिज होने जा रहे हैं? इस इंतहाई चौंका देने वाली खबर पर तमाम हकाइक इस वीडियो में मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। आज है 8 जून 2026। बरतानिया के द हाउस ऑफ कॉमन में एक चौंका देने वाली रिपोर्ट पेश की गई है, जिसमें सारा मंजरनामा खुलकर सामने आ चुका है और इंकशाफ किया गया इस रिपोर्ट में कि बरतानिया का जो कौमी कर्जा है, जो कि हर बंदे ने अदा करना है, वो इस वक्त 3 ट्रिलियन पाउंड तक पहुंच चुका है। यानी कि बरतानिया की टोटल GDP और ये कर्ज बिल्कुल बराबर होने जा रहे हैं। और ये भी इंकशाफ किया गया कि बरतानवी हुकूमत रोजाना के सरकारी उमूर चलाने के लिए 650 मिलियन पाउंड कर्जा ले रही है। बरतानवी हुकूमत हर घंटे में 2.5 लाख पाउंड कर्जा ले रही है। हर मिनट में 7,500 पाउंड कर्जा लिया जा रहा है। इंतहाई हालात खराब होते जा रहे हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर जो द हाउस ऑफ कॉमन रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया, उसके अदादो शुमार इंतहाई खौफनाक हैं और वो हैं आपके सामने। दोस्तों, गवर्नमेंट की रिपोर्ट हमें बताती है एट द एंड ऑफ मार्च 2026 पब्लिक सेक्टर नेट डेट स्टूड एट 2,911 बिलियन पाउंड इक्विवेलेंट टू 93.8 of annual gross domestic product GDP, while spending on services this debt was among the highest levels in several decades. ये बरतानिया में पहली मर्तबा नहीं होने जा रहा। 1976 में इसी तरह की सूरत हाल बनी, जब उस वक्त की बरतानी हुकूमत ने सेकेंड वर्ल्ड वार के उधार, डिफेंस अखराजात और तमाम स्पेंडिंग को कवर करने के लिए बड़ी मिकदार में आलमी मार्केट से उधार पैसे लेकर सारी सूरत हाल को कवर किया। और इसी वजह से उस वक्त बरतानवी हुकूमत को IMF के पास जाकर बेल आउट पैकेज लेना पड़ा। अब सूरत हाल ये है कि बरतानिया का कर्ज और GDP ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट हो चुके हैं। बरतानवी हुकूमत रोजाना अपने बॉन्ड्स जो है वो मार्केट में फरोख्त कर रही है और बड़ी तादाद में इंश्योरेंस कंपनीज, बैंक्स और दीगर मालियाती इदारे और तगड़े बिजनेसमैन बरतानवी हुकूमत से ये बॉन्ड्स खरीद कर बरतानवी हुकूमत को कर्ज दे रहे हैं। और इसकी मद में बरतानवी हुकूमत इनको उधार उसी जगह मौजूद है, लेकिन सूद अदा कर रही है। और ये भी इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि इस कर्ज को उतारने के लिए इस वक्त यूके की हुकूमत तकरीबन 110 अरब पाउंड सालाना सिर्फ सूद अदा कर रही है। असल जो डेट है, जो कि 3 ट्रिलियन तक पहुंच चुका है, वो अभी तक वहीं पर स्टैंड करता है। लेकिन उसकी मद में जो बरतानवी हुकूमत कर्ज उतारने के लिए तकरीबन 110 बिलियन पाउंड जो है वो सिर्फ सूद अदा कर रही है। इसका इंकशाफ भी द हाउस ऑफ कॉमन रिपोर्ट में किया गया है। दोस्तों, गवर्नमेंट डेट इंटरेस्ट इज द अमाउंट द गवर्नमेंट पेज ईच ईयर फॉर सर्विसिंग इट्स एग्जिस्टिंग डेट। मोस्ट पेमेंट्स आर मेड टू holders of guilds. In 2025 to 26, the government spent around 110 billion pound on debt interest, equivalent to about 3.6% of GDP and 8.1% of total public spending. This was one of the highest levels seen in the past 50 years. अब आपको सूरत हाल वाज़ेह होनी चाहिए कि इस द हाउस ऑफ कॉमन रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि जो हम 110 बिलियन पाउंड का इंटरेस्ट अदा कर रहे हैं उस कर्ज के ऊपर, जो कि बरतानी हुकूमत लेकर डूब चुकी है, उसका 50 साल रिकॉर्ड टूट चुका है। ये मिसाल 50 साल कबल हमें मिलती थी कि बरतानिया में इतना कर्ज आया था। अब जो सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है वो ये है कि आखिर यूके जैसी बड़ी मैशत, जिसका आज भी स्टर्लिंग पाउंड जो है वो दुनिया की बड़ी मार्केट में स्ट्रॉन्ग करेंसी माना जाता है, इसके बावजूद इतना बड़ा कर्ज आखिर क्यों आया? इसकी बरतानवी हुकूमत ने जो लॉजिक पेश की है, एक तो वही तमाम सियासी जमातों वाला उज़र
کہ یہ مسائل پچھلی حکومتوں پر پھینک دیے. اب جو موجودہ لیبر حکومت ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے سارا 3 ٹریلین قرضہ نہیں لیا بلکہ پیچھے 8 سال کی حکومتوں نے یہ ڈیٹ کیری آن کرتے کرتے آگے شفٹ کیا. اب یوکے کی لیبر حکومت جو کہ آلریڈی قرض کے دباؤ کا شکار ہے، اب اس کو روزانہ کے سرکاری امور ادا کرنے کے لیے، اتنی بڑی سپینڈنگ کو پورا کرنے کے لیے 650 ملین پاؤنڈ لیے جا رہے ہیں. یعنی کہ قرض اتارنے کی کوئی پلاننگ نہیں ہے. پچھلوں نے اگر قرض لیا تو موجودہ حکومت بھی اسی روش کے اوپر جاری ہے. اور دی ٹیلی گراف جو کہ بہت ہی مستند ادارہ ہے اشاعتی برطانیہ کا، اس نے ایکسپرٹ سے بات کی ہے اور انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ اگر یہ 3 ٹریلین کو کراس کرتا ہے قرضہ تو برطانوی حکومت کو لٹرلی آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا، وہاں سے قرض لے کر یا بیل آؤٹ پیکیج لے کر اس صورتحال سے نکلنے کی کوشش کرے گی. دوسرا، برطانوی حکومت کے پاس جو انتہائی خطرناک ہتھیار ہے، جو کہ قابل عمل تو ضرور ہے لیکن فیوریبل نہیں ہے، وہ ہے عوام کے اوپر اور ٹیکس لگا دیا جائے. آپ لوگ روتے ہیں نا کہ برطانیہ میں مہنگائی ہے، ٹیکسز زیادہ ہے، ایکسپینسز زیادہ ہے، انکم کم ہے. تو اب جو میں نے ٹیکس کی فگر یا ادھار کی جو صورتحال آپ کو بتائی ہے، اب آپ ذہنی طور پر تیار ہو جائیں کہ برطانیہ کے پاس صرف 2 راستے بچے ہیں. اگر اس نے اپنی معیشت کو مکمل طور پر کریش ہونے سے بچانا ہے تو یا تو یہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے، کیونکہ مارکیٹ سے آخر کتنا لون لیں گے، ان کو مالیاتی ادارے کتنا قرضہ دیں گے، اور اگر قرض لینا اتنا زیادہ ہے تو اس کو اتارے گا کون. اس لیے برطانوی حکومت ایک تو آئی ایم ایف کے پاس جانب جائے گی. دوسرا یہ ہے کہ یوکے کا انفراسٹرکچر آپ کو ہر روز ویک ہوتا نظر آئے گا. جتنے پبلک سیکٹر کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہیں یا وہ پبلک ویلفیئر کے جو پروجیکٹ ہیں جن سے برطانوی شہری بڑی ٹھاٹے مار کر زندگی گزارتے ہیں، اب حکومت کو ان کے اوپر روک کرنی پڑے گی، اپنے اخراجات کو کم کرنا پڑے گا. سڑکیں تعمیر نہیں ہوگی، نئے پل نہیں بنیں گے، نئے موٹر ویز نہیں بنیں گے، ہاسپٹلز آلریڈی آپ کے سامنے ہیں، نئے ہاسپٹل نہیں بنیں گے. اور سب سے بڑھ کر جو پینشن کٹوتیاں ہیں وہ بڑی تعداد میں ہونے چاہ رہی ہیں. اگر اس کا پورا نچوڑ کیا جائے تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ برطانیہ میں اس وقت بھی ہر پیدا ہونے والا بچہ 50,000 پاؤنڈ کا مقروض ہے. دوسرا یہ کہ برطانیہ کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ اس وقت تقریباً 6.5 کروڑ ہے. اب 6.5 کروڑ میں ہر بندہ 50,000 پاؤنڈ کا مقروض ہے. اور اس کے ساتھ برطانوی حکومت بجائے اس کے کہ لوگوں سے قرض واپس لے، وہ جو پینشن کی مد میں 125 ارب پاؤنڈ سالانہ خرچ کرتی ہے ان افراد کے اوپر جو کہ بزرگ ہیں، 50 یا 60 پلس ہیں، ان کی تعداد آئے روز بڑھتی جا رہی ہے اور مجموعی طور پر ان کی تعداد 1.5 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے. برطانیہ میں ہر 5 میں سے 1 شخص بزرگ ہو چکا ہے اور پینشن کے اوپر ہے، اور برطانوی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ اس وقت اس پورے سسٹم پر بوجھ ہے. اس رپورٹ بنانے کا مقصد یوکے کو ملائن کرنا نہیں، بلکہ وہ حقائق جو کہ دی ہاؤس آف کامن، جو کہ پبلک پراپرٹی ہے، اس میں لانچ کیے گئے تاکہ آپ لوگوں کو کلیئر پکچر ہو جائے کہ اس وقت یوکے کس جانب جا رہا ہے. آپ اپنے کاروبار، تعلیم، انویسٹمنٹ یا آئندہ فیوچر کی جتنی پلاننگ ہے اس کو دیکھ کر کریں. اور شاید یہی بڑی وجہ ہے کہ یوکے کی بڑی عوام اس ملک کو چھوڑ کر دیگر ممالک کی جانب جاری ہے تاکہ اس قرض کے جال سے نکلا جا سکے. دوستو، آئندہ آنے والے دنوں میں برطانیہ کے قرض کے حوالے سے، اس کو اتارنا یا اس میں مزید اضافے کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگر آپ بھی ایسی کوالٹی فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو بلال پروڈکشن کے ای میل پر ضرور رابطہ کریں. ویزا، امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ.